बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलाम वालेकुम। 19 नवंबर और पाकिस्तान में मंगल की दोपहर। आज अभी तक की अहम खबरें हैं और मेरा तज्जिया। सबसे पहली खबर आपके सामने वाशिंगटन डीसी से रखते हैं, जहां पर अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर ने एक ऑफिशियल मीटिंग के दौरान गंदे टोटे चला दिए। जी हाँ, आप दुरुस्त सुन रहे हैं, आपको गलती नहीं लग रही सुनते हुए। जो अमेरिका में मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर हैं, उन्होंने एक ऑफिशियल मीटिंग में, जिसमें ख़वातीन व हज़रात दोनों मौजूद थे, मतलब मर्दो ख़वातीन दोनों मौजूद थे, ज़्यादातर पाकिस्तानी निजात अमरीकी डॉक्टर्स थे या कारोबारी शख्सियात थीं, उनके सामने एक मीटिंग चल रही थी और उस मीटिंग के अंदर ब्लू फिल्म या फोश फिल्म या गंदे टोटे जो है वो चला दिए गए, बरहना फिल्म जो है वो चला दी गई। ये सारा क्या माजरा है, ये रिपोर्ट हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर, इसलिए इस खबर को रिपोर्टेडली कहेंगे। हम तो उस मीटिंग में मौजूद नहीं थे। जो लोग मौजूद हैं और फिर उनकी वसातत से ट्विटर के ऊपर और दूसरी जगहों के ऊपर ये खबर गर्दिश कर रही है। एक आध शख्सियत से मेरी बात हुई है जिन्होंने ये दावा किया कि वो उस मीटिंग के अंदर मौजूद भी थे और ये सब कुछ हुआ है। उसमें और भी बहुत कुछ हुआ है, तो आपको उस सब का बताते हैं। और साथ साथ जो सफ़ीर साहब की बेगम साहबा हैं, उन्होंने भी एक बड़ा खड़ाक किया है। एक तरफ जब सफ़ीर साहब टोटे चला रहे थे तो दूसरी तरफ भी कुछ हो रहा था, वो भी सब कुछ आपको बताते हैं। तो पहले इसका बैकग्राउंड बता दें कि जो अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर थे, इससे पहले आपको पता है वो जो पहले सफ़ीर थे वो साहब आज़ाद कश्मीर के सदर भी रह चुके थे। उन्हें ये तमाम जो डर्टी लॉन्ड्री करने के लिए यहाँ पर चौधरी निज़ामुद्दीन ने ज़िम्मेदारी लगाई थी, उनके होते हुए, हालांकि बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन थी, पूरी तूती बोल रहा था यहाँ पर चौधरी निज़ामुद्दीन साहब का उस ज़माने में, उसके बावजूद HR 901 नामी जो रेजोल्यूशन आई थी, जिसके हक में 367 वोट्स पड़े थे। पाकिस्तान में अक्सर लोग, जब आपने देखा हो किसी बस में या किसी ट्रेन में किसी की कोई बोरी रह जाए, थैला रह जाए, तो कोई पूछे कि ये किसका है, तो सारे ही हाथ खड़ा कर देते हैं ये मेरा है। जब वो 367 लोगों ने वोट कर दिए और वो रेजोल्यूशन आ गई, तो कईयों ने उसके, मेरे जैसे कईयों ने उसके क्रेडिट लेने शुरू कर दिए और कई सहाफ़ियों ने कईयों को उसके क्रेडिट देने शुरू कर दिए। हालांकि ये क्रेडिट प्योरली, मैंने बार बार कहा इसलिए मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, पाक पैक नामी जो अमरीकी डॉक्टर्स और कारोबारी शख्सियात का जो एक पैक है, जो एक मजमुआ कह लें या एक फोरम कह लें, उन्होंने इसको इनिशिएट किया था। इसमें 80% उन्हीं का काम था। उसके अलावा इसमें कोई शक नहीं कि और बहुत सारे पाकिस्तानी डॉक्टर्स, कारोबारी शख्सियात ने भी इसमें हिस्सा डाला। लेकिन इसका क्रेडिट मुझे देना, किसी और सियासी लीडर को देना, किसी और बंदे को देना या किसी और का लेना, वो बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि ये क्रेडिट उन लोगों का है। हाँ, उन्होंने हमसे बहुत क्लोज कोऑर्डिनेशन में काम किया। अमेरिका में रहने वाले तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग उनके साथ जुड़े हुए थे, काम कर रहे थे दिन रात। लेकिन वापस चलते हैं, वो जो सदर साहब थे, पुराने साहब आज़ाद कश्मीर के सदर और यहाँ पर जो सफ़ीर थे, उनको चौधरी निज़ामुद्दीन साहब गुस्से में आ गए। जब HR 901 पास हुई, उनको फारिग कर दिया गया। जो नए सफ़ीर आए, उनके ज़ुम्मे ये लगाया गया कि अब आपने जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं यहाँ पर, स्पेशली डॉक्टर्स, जो अमेरिका में पाकिस्तानी डायस्पोरा है, उसको न्यूट्रलाइज करना है। उन्होंने एक बड़ा जो अपने स्टाफ का हिस्सा है, बहुत सारे लोग, मेरा ख्याल शायद नया स्टाफ भी यहाँ पर थोड़ा सा नंबर भी बढ़ाया गया है अमेरिका के अंदर पाकिस्तान का एम्बेसी के से रिलेटेड लोगों का, और उनमें से ज़्यादातर लोगों की ये जिम्मेदारी लगाई कि वो डिफरेंट डॉक्टर्स के जो फोरम हैं उनके ऊपर जाएं और उनसे इंगेज करें और उनको इमरान खान से दूर करें और उन्हें कहें कि ये जो पाकिस्तान में जमहूरियत के हक़ में आप बोल रहे हैं, रूल ऑफ लॉ के हक़ में बोल रहे हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच के हक़ में बोल रहे हैं, आप ह्यूमन राइट्स के लिए बोल रहे हैं, ये आप खामोश हो जाइए और देखिए पाकिस्तान फल फूल रहा है, तरक्की कर रहा है, ये तो इंतशारी टोला है, आप इनका हिस्सा ना बने। तो ये काम जो सफ़ीर साहब हैं, ये उनकी ज़िम्मेदारी लगी। इस काम के लिए 2 खसूसी अफसरान जो हैं उनकी, उन्होंने, वैसे तो बहुत सारे हैं लेकिन 2 खसूसी तौर पर हैं जिनके ज़ुम्मे ये काम लगाया गया और वो ये तमाम गंदा काम कर रहे हैं। जब हमारी हुकूमत आई तो ये वादा रहा कि इन तमाम लोगों को कानून के मुताबिक जो ये पाकिस्तान का नुकसान कर रहे हैं, इनको सज़ाएं दी जाएंगी। ये लोग जमा खातिर में रखें कि इन तमाम लोगों की तमाम पाकिस्तान अवाम मुखालिफ जो एक्टिविटीज़ हैं इन्हें नोट किया जा रहा है और इनको कायदे और कानून के मुताबिक
اصول کے مطابق انہیں ریپریمانڈ بھی کیا جائے گا اور ان کو پروفیشنلی ظاہر ہے پھر وہ سزائیں ملیں گی جو حق بنتا ہے، کیونکہ یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بنتے ہوئے اس ٹائم قوانین کو بھی سامنے نہیں رکھ رہے اور بہت سارے کام کر رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ جو نیا ایک پورا مہم بنائی گئی، اس میں پہلے تو آج جو سفیر صاحب ہیں ان کی بیگم صاحبہ نے آج بہت ساری امریکی خواتین کو اکٹھے کیا ہوا تھا، پاکستانی امریکی خواتین کو، اور جس میں غالباً فوزیہ قصوری صاحبہ بھی تھیں، رپورٹڈلی دوبارہ کہوں گا، اور بھی بہت ساری خواتین تھیں، اور وہاں پر یہ ڈرامہ کیا گیا تھا کہ وہاں پر ایوارڈ دینے، اب پتہ نہیں انہوں نے کون سا کیمسٹری کا نیا فارمولا لوگوں نے ایجاد کر لیا پاکستانیوں نے، جن کو ایوارڈ دیے جانے تھے، بہرحال ان کو ایوارڈ دیے گئے وہاں پر، فوزیہ قصوری صاحبہ بھی گئیں اور خواتین بھی گئیں۔ تو ایک طرف جہاں پر جو ہماری بھابھی صاحبہ ہیں، سفیر صاحب کی بیگم، وہ منورنجن کر رہی تھیں خواتین کے ساتھ میں، انہوں نے اٹریکٹ کر رہی تھیں ٹورڈز چودھری نظام الدین کا جو ایجنڈا ہے اس کے اوپر لا رہی تھیں، اور یہ باریک واردات ہوتی ہے، ایک طرف وہ کر رہی تھیں تو دوسری طرف جو سفیر صاحب تھے وہ بھی ذمہ داریاں پوری کر رہے تھے، اور وہ ایک میٹنگ کنڈکٹ کر رہے تھے، کوئی دوپہر 1 سے غالباً 2 بجے واشنگٹن ٹائم پر یہ میٹنگ ہو رہی تھی۔ اس میٹنگ کے اندر جب لوگوں نے سخت سوالات کرنے شروع کیے، سفیر صاحب سے غالباً سخت سوال یہ کیا گیا کہ آپ کو نیند کیسے آتی ہے۔ ایک صاحب نے سوال پوچھا کہ آپ کو نیند کیسے آتی ہے رات میں، آپ اس طرح کی فسطائیت کا ساتھ دے رہے ہیں، اس رجیم کا ساتھ دے رہے ہیں۔ تو جب وہ سخت سوال ہونا شروع ہوئے تو پہلے تو سفیر صاحب نے کہا کہ آپ ہمارے سے جو کونسلر جو سیکشن ہوتا ہے ویزا وغیرہ اس سے ریلیٹڈ سوالات پوچھے، یہ لارجر سوالات نہ پوچھے۔ جب لوگ پھر بھی باز نہیں آئے تو انہوں نے امریکہ کی لے دے کرنا شروع کر دی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ میں بھی الیکشن چوری ہوتا ہے، امریکہ میں کون سے ہیومن رائٹس ہیں، امریکہ میں کیا ہے ایسا جو آپ مطلب انہوں نے امریکہ کے خلاف بھی دھواں دار سپیچ کر دی سفیر صاحب نے۔ تو ایک تو ظاہر ہے وہ ڈپلومیٹک کور سے ہیں اور فارن آفس سے ہیں، تو یہ مجھے سمجھ نہیں آئی کہ وہ یہاں پاکستان کے سفیر ہیں، پاکستان کے حالات بہتر کرنے آئے ہیں امریکہ کے ساتھ یا برے کرنے آئے ہیں۔ تو یہ تقریر جھاڑی وہ فارن آفس کی ٹریننگ کے حساب سے میرا خیال بنتی نہیں تھی۔ اس کا اگر وہ جواب نہیں دے پا رہے تھے تو کوئی اور جواب دیتے، امریکہ کو برا بھلا کہنے سے تو یہاں پر وہ جس کام کے لیے اسی کے خلاف کام ہو جائے گا۔ بہرحال جب امریکہ کی انہوں نے اچھی خاصی کلاس لے لی پھر بھی بات نہ بنی، لوگوں نے پھر بھی سوال پوچھے تو غلطی سے ایک گندی فلم چل گئی، ٹوٹے چل گئے، بلو فلم چل گئی، فوش فلم جو ہے وہ چل گئی۔ اب کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ فلم شاید سفیر صاحب کے اپنے کمپیوٹر پہ تھی، اب یہ حتمی نہیں ہے کہ ان کے کمپیوٹر پہ تھی کہ نہیں، لوگوں کا اوپینین ہے، لوگ سوچ رہے ہیں ایسا کہ ان سے یہ چل گئی۔ کچھ نے یہ بھی تبصرہ کیا ہے کہ یہ جتنے بھی ہمارے سفرا ہیں باہر، ان کے انٹرسٹ سارے کے تو نہیں، ظاہر ہے بڑے بڑے اچھے لوگ بھی ہیں، میں کچھ لوگوں کو جانتا ہوں جو بہت ہی ڈیسنٹ سول سروسز کے افسران ہیں اور بہت اچھا کام کرتے رہے ہیں پہلے بھی، اور امید کر رہا ہوں اب بھی کرتے ہوں گے۔ لیکن بہرحال کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ یہ ان کے اپنے کمپیوٹر سے چلی، سفیر صاحب کیونکہ وہی ہوسٹ کر رہے تھے، وہی اس کے مین ہوسٹ تھے میٹنگ کے، تو ان سے چل گئی۔ کچھ کہتے ہیں کہ میٹنگ ہیک کر کے کسی اور نے چلا دی۔ بہرحال یہ ابھی تک کلیئر نہیں ہے کہ وہ جو فوش فلم چلی وہ کس نے چلائی، وہ کس کا جو خزانہ تھا، کیا وہ سفیر صاحب کا خزانہ تھا یا کسی اور کا خزانہ تھا، یہ ابھی تک نہیں پتہ چلا۔ وہ کون دیکھتا تھا وہ والی فلم، کس کا اتنا شوق تھا جو وہ فلم چلی۔ تو بہرحال وہ فلم چلی، ہم نے بھی ٹویٹ کر کے یہ بتایا، کیونکہ میں نے دوبارہ کہوں گا کہ یہ سوشل میڈیا پہ رپورٹ ہوئی ہے خبر، اس لیے ہم آپ کے سامنے اس خبر کو رکھ رہے ہیں اور اس کے اوپر تجزیہ دے رہے ہیں۔ خبر جن لوگوں کی ہے وہ ہم نے آپ کو سوشل میڈیا پہ دکھا دیا ہے، جو لوگ یہ کلیم کر رہے ہیں کہ یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اب آتے ہیں اگلی طرف، اب ذرا فاسٹ فارورڈ پاکستان پہنچتے ہیں۔ یہاں پر تو جو ہوا وہ ہوا، وہاں پہنچتے ہیں۔ وہاں پر پرنس چارلز جو ہیں ان کی سالگرہ تھی اور اس کے اوپر ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز برطانوی ایمبیسی کے اندر۔ یہ جو پرنس چارلز کی شاید سالگرہ تھی اور اس سالگرہ کے موقع پر جو سفیر صاحبہ نے کیک کاٹا، تلواروں کے ساتھ کیک کٹ رہے تھے، رب ہی خیر کرے۔ بہرحال تاج برطانیہ یہاں پر ہمارے ساتھ پہلے کیا کر کے گیا اس کے اوپر تو کبھی روشنی نہیں ڈالی گئی، وہ بہت ہی بہتر مینج کر کے گئے، کیونکہ جو انہوں نے ہماری گدی برابر کی یہاں پر 200 سال اور جو لوٹ مار کی، اس کے باوجود ان کا جو ایک بہت ہی پازیٹیو یہاں پر ان کے بارے میں جو ایک
तासर है वो उसको अभी तक मेंटेन करने में बहुत कामयाब हुए हैं। लेकिन आज हमारी खबर कोई और है कि आपको इसमें पीटीआई के चेहरे भी नज़र आएंगे, आपको इसमें मिलिट्री जनरल भी नज़र आएंगे, आपको इसमें मौलाना हजरात भी नज़र आएंगे, आपको इसमें बड़े बड़े सहाफ़ी भी नज़र आएंगे। मुंह से रालें टपक रही होंगी क्योंकि अक्सर लोग जो हैं वो वहाँ पर, आपको मेरी बात मायूब लगेगी, सारे नहीं लेकिन गुड 60-70% लोग, क्योंकि मैं गवर्नमेंट में रहा हूँ, इन चीज़ों को करीब से देखता रहा हूँ, गुड 60-70% लोग इसलिए जाते हैं कि वहाँ पर ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की शराब मुफ्त में मिलने में मुयस्सर होती है। बहरहाल वहाँ पर तमाम लोग मौजूद थे और इससे पता चलता है कि पाकिस्तान की जो अशराफिया है वो इस एक नुक्ते पर कम अज़ कम इकट्ठे हैं, और वो ये है कि जब चाकरी करने की बारी आए बड़ी एलीट की, तो हम सारे जो हैं वो वहाँ पर दांत भी निकालते हैं खड़े होकर, और वहाँ पर हम इकट्ठे ही हैं। अगर किसी के घर में कोई ट्रेजिडी है, मीन किसी के साथ कोई बाहर नाइंसाफ़ी हो रही है, उसे वो भी भूल जाती है, बाकी तो वहाँ बादशाहें खिल रही होती हैं और मामलात जो हैं वो बस गुडी गुडी चल रहे होते हैं, मैं यही कह सकता हूँ। तो बहरहाल ये तो आपके सामने सिर्फ रखना था कि हमारी अशराफिया जो है मुल्क के अंदर कैसे भी हालात हों, जो उनके अपने इंटरेस्ट की चीज़ें वहाँ ये तमाम इकट्ठे होते हैं। अगली खबर जी, एक तरफ तो ये आपने देख लिया दोनों चीज़ें जो बरतानिया के एम्बेसी में हुआ और वाशिंगटन में पाकिस्तानी एम्बेसी में हुआ। अब आगे आपको बताते हैं कि ये 9 साला बच्चा, शायान शायद इसका नाम है, ये पम्फलेट्स, छोटे छोटे हैंडआउट्स बांट रहा था, और ये कि 24 नवंबर की कॉल है और आप सब उस पर पहुंचे। छोटा बच्चा है, शायद 9 साल का है, 10 साल से बहरहाल कम है। इस बच्चे को हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट इतनी डरी हुई है कि इस बच्चे को भी गिरफ्तार करवा दिया। जज साहब का अल्लाह भला करे कि उन्होंने वैसे तो हथकड़ियाँ ला के बच्चों को लाए गए, मैं आपको फुटेज नहीं दिखा सकता क्योंकि आपको तकलीफ होगी। 3 बच्चे थे, उनको हथकड़ियाँ, रस्सियों की हथकड़ियाँ बनाई हुई थी, वो उनको रस्सियाँ बांध कर अदालत में लाया गया। लख दी लानत है, बगैर तो जो भी लाया ये जो पुलिस वाले थे, लख दी लानत है तुहाडे जम्मण ते भी ते तुहाडी सोच ते भी। मैं 9-9, 10-10 साल के बच्चे उनके हाथ रस्सियों से बांधे हुए थे और उन्हें अदालत में लाए। मैं माजरत आपको वो वीडियो नहीं दिखा रहा, मैंने देखी हुई है, सोशल मीडिया पे पड़ी है, बट दैट इज़, आई थिंक दैट इज़ टू ग्राफिक टू शो। कोई हमें रिस्ट्रेन का मुजाहरा करना चाहिए, अगर इन बेशर्मों और बगैरतों को नहीं है तो कम अज़ कम हम तो करें। आपकी ऐसी अदालत पर, आपके ऐसे कानून पर मैं लानत ही भेज सकता हूँ जिसमें 9 से 10 साल के बच्चों को आप हाथ बांध कर लाते हैं। बहरहाल एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ बुशरा बीबी की जो एक बातचीत है, मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि उसको लीक कर दिया गया और उसके ऊपर बड़ा वावेला मचाया जा रहा है। बुशरा बीबी की रिकॉर्डिंग लीक कर दी, बुशरा बीबी की रिकॉर्डिंग लीक कर दी। अब जब वो रिकॉर्डिंग आप सुनते हैं तो उसको हवा बड़ा बनाया गया, लेकिन उसमें वो सिर्फ और सिर्फ इमरान खान का पैगाम दे रही हैं। कोई एक चीज़ नहीं है जो उन्होंने अपनी तरफ से कही है। 3-4 चीज़ें उस पूरी रिकॉर्डिंग के अंदर हैं जो मुबैना तौर पर क्लेम किया जा रहा है कि उनकी है। हम आपको सुनवा देते हैं, आप सुन लें। उसमें कोई एक ऐसी चीज़ नहीं है जो वो अपने आप से कह रही हैं। ये ज़रा सुनिए। 5,500 हर एमएलए 10,000 लेके अपना अलग-अलग काफिला निकलेगा और कोई ये भी नहीं कहेगा कि मैं गिरफ्तार हो गया, क्योंकि सबको पता है कि गिरफ्तारी का काम अभी उन्होंने शुरू कर देना है। खान ने कहा है कि जिसके पास सबूत के तौर पे वीडियोस नहीं होगी वो नेक्स्ट टिकट होल्डर नहीं होगा। सुन लिया आपने, 3 चीज़ें कह रही हैं कि हर बंदे ने 5 और 10,000 लोग लेके आने हैं। मैंने 10,000, 5,000 और बताया कि खान साहब ने कहा है। फिर दूसरा पैगाम खान साहब का दिया कि जो शख्स पकड़ा जाएगा उसका एहतसाब होगा, आपने पकड़े नहीं जाना, पकड़े गए तो नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3 रखिए, और तीसरी बात जो नहीं आएगा उसको खान साहब कहते हैं आइंदा टिकट नहीं दी जाएगी। तो तीनों पैगाम उन्होंने इमरान खान साहब का नाम लेके बार बार खान साहब कहा और पहुंचाए। लेकिन पता नहीं ये लोग क्या करना चाहते हैं और किस तरीके से सारा एक हवा क्रिएट करते हैं, जैसे पता नहीं क्या चीज़ इन्होंने लीक कर दी है, ये क्या चीज़ इनके हत्थे आ गई। अच्छा जी, अगली खबर ये कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफज कर दी गई है और 400 कंटेनर्स मंगवा लिए गए हैं और इस्लामाबाद को सील करने की मुकम्मल तैयारियां जो हैं वो कर ली गई हैं। एक तरफ ये मामला है और दूसरी तरफ जो है वो मामला ये है कि अंसार अब्बासी साहब को छोड़ा गया है। आपको पता है कि वो सबसे बड़े टाउट हैं, मैं तो आपको बार बार कहता होता हूँ, और सबसे बड़े पाकिस्तान की सहाफ़त में मुनाफिक भी हैं। अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेकर वो काम शुरू करते हैं
اور پھر اس کے اندر بددیانتی کرتے ہیں، اپنے کام کے اندر ڈنڈی مارتے ہیں، یلو جرنلزم کرتے ہیں۔ ابھی انہوں نے پہلے بھی ان کی آپ کو پتہ ہے 20 خبریں جھوٹی نکلی ہیں، ایک ہی کام کرتے ہیں اور وہ ہے کہ وہ بیسیکلی گھٹیا قسم کی ٹاؤٹگیری کرتے ہیں، جو انہیں کہا جاتا ہے اس کو خبر بنا کے چھاپ دیتے ہیں۔ اب انہوں نے نئی خبر دی ہے کہ پی ٹی آئی اور حکومت کی آپس میں ڈیل ہو رہی ہے، بس بہت جلد ڈیل ہو جائے گی اور شاید 24 تاریخ کا دھرنا جو ہے اس کو کینسل کر دیا جائے۔ یہ سب جھوٹ ہے۔ اچھا، آپ نے بار بار سوچا کہ یہ کیوں اتنا ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں کہ یہ جو دھرنا ہے یہ نہ ہو؟ اس کی وجہ ہے، دیکھیے نومبر ہے، اس میں سردی ہے لیکن کم ہے۔ بہرحال یہاں سب سے پہلے تو میں نے آپ کو یہ بتانا ہے کہ جن لوگوں نے بھی آنا ہے، ظاہر ہے بہت ساری پبلک آئے گی، اسلام آباد میں شام میں سردی ہو جاتی ہے، تو سویٹر جیکٹ ضرور لے کے آنی، جرابیں گرم ضرور لے کے آنی ہیں، ایسا سامان لے کے ضرور آنا ہے کہ ٹھنڈ ہو تو اس کے اندر آپ سروائیو کر سکیں۔ اگر آپ ملتان سے آ رہے ہیں یا آپ فیصل آباد سے آ رہے ہیں، دوسرے علاقوں سے جہاں پر سردی جو ہے وہ قدرے اسلام آباد کی نسبت تھوڑی بہت کم ہو، تو آپ نے اسی ارینجمنٹ کے تحت نہیں آ جانا بلکہ گرم کپڑے تھوڑے سے لے کر آنے۔ تو بہرحال اسلام آباد میں آج کل تو اتنی سردی نہیں ہے، لیکن دسمبر میں اور جنوری میں بہت سردی ہو جاتی ہے۔ ان کا دل یہ ہے کہ یہ معاملہ آگے گزارا جائے تاکہ پھر دسمبر، جنوری، فیبروری، مارچ جو ہے یہ 3-4 مہینے تو گزر جائیں نا، پھر اپریل میں دیکھیں گے، اور یہ اسی طریقے سے ٹائم ٹیک کرتے ہیں اور ٹائم گین کرتے ہیں، یہ کہہ کے کہ عمران خان کل باہر آ رہے ہیں، آج باہر آ رہے ہیں، تو یہ ان کا ایک طریقہ واردات ہے، اس کی طرف ہم نے نہیں جو ہے وہ بالکل بھی اس کی طرف نہیں سوچنا۔ اچھا جی، اگلی خبر جو ہے وہ یہ ہے کہ جو عظمہ بخاری صاحبہ ہیں انہوں نے مریم نواز پر ہی اٹیک کر دیا ہے۔ انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ دی ہے، انہوں نے کہا مریم نواز اور سینئر وزیر، مطلب کہ جو ہماری باجی ڈوڈو ہیں، وہ اگر علاج کے لیے باہر نہ گئی ہوتی تو کون سی قیامت آ گئی ہے اگر وہ چلی گئیں باہر۔ انہوں نے کون سا یہاں ہاتھ کے ساتھ اسموک روک لینی تھی۔ مطلب دوسرے لفظوں میں عظمہ بخاری صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ باجی مریم فضول سی خاتون ہے، وہ کہہ رہی ہیں، مطلب ان کے ہونے یا نہ ہونے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ یہاں ہوتی تب بھی اسموک کے وہی حالات ہونے تھے، وہ یہاں نہ ہوتی تب بھی، مطلب کہ جو ارینجمنٹس ہیں، جو ایڈمنسٹریٹو کام ہے، ایک طرف پورا صوبہ بند کیا جا رہا ہے، آپ دیکھ لیجئے، لوگوں کی شادیاں بند کرنے کی باتیں ہیں، اسکول بند کر دیے، دفتر بند کر دیے، لاک ڈاؤن کر دیے پورے کے پورے شہر، بیکری، چھوٹی دکان تک سب کچھ بند کر دیا، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ چیف منسٹر کے یہاں ہونے یا نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے۔ انتظامی معاملات ہو رہے ہیں تو ظاہر ہے چیف منسٹر نے وہاں ہونا ہے، لیکن عظمہ بخاری صاحبہ کو لگتا ہے کوئی غصہ ہے کہ انہیں سوئٹزرلینڈ نہیں لے کے گئیں، اور ان کی سوئٹزرلینڈ کے چوک پر سرجری کیوں نہیں ہوئی سر عام، تو اس لیے وہ اب اپنا ساڑ پھک رہی ہیں، اور وہ کہہ رہی ہیں کہ مریم یہاں ہو یا نہ ہو کیا فرق پڑتا ہے۔ خبریں اور بھی ہیں، ان کو آج کے پنجابی ویلاگ میں کور کریں گے۔ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔